बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त दो अहम तरीन डेवलपमेंट्स, एक पाकिस्तान के हवाले से, एक इंडिया के हवाले से। नाज़रीन, पाकिस्तान का हेलीकॉप्टर तबाह हुआ है, MI-17। ये हेलीकॉप्टर कहाँ पे तबाह हुआ, इस वक्त बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं और इस बारे में कुछ मुख्तलिफ किस्म की आरा हैं, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें शहादतें हुई हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत का जो जंगी तैयारा है, ये पाकिस्तानी बॉर्डर यानी पाकिस्तान के बॉर्डर के नज़दीक ही श्रीनगर बॉर्डर पर तबाह हुआ है। आखिर ये क्या मामला है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। आज जो है वो पहिया जाम हड़ताल है, यानी कि ना तो पहिया चल सका है और ना ही वहाँ पे मुजफ्फराबाद के अंदर जो है वो चीज़ें कंट्रोल में है। वहाँ पे मुकम्मल तौर पर शटर डाउन हड़ताल है। जो विजुअल्स वहाँ से आ रहे हैं उससे ये लग रहा है जी कि हर चीज़ जो है वो बिल्कुल बंद हुई पड़ी है और उसकी वजह जो है वो ये कश्मीर एक्शन प्लान कल अदम तंजीम जो है उसकी तरफ से थ्रेट किया जाना है, क्योंकि उन हालिया दिनों में जो दहशतगर्दाना किस्म की कार्रवाइयाँ की हैं, जो लोगों के ऊपर हमले किए हैं, जो पुलिस एहलकारों के ऊपर हमले किए हैं, ये एक थ्रेट जो है वो डाला गया और उसके बाद इन्होंने इंडिविजुअली धमकियां दी कि अगर किसी ने शॉप खोली तो उनके साथ किस तरह से निपटा जाएगा। हालांकि नाज़रीन, जो इंस्पेक्टर जनरल हैं ये आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उन्होंने कहा था कि शॉप्स खोलें, लेकिन शॉप्स नहीं खुलें। इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है और इस वक्त नाज़रीन अर्ली मॉर्निंग से ही जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनकी परवाज़ें जो हैं वो नोट की गई थी। सिक्योरिटी जो इदारे हैं उन्होंने सूरत हाल जो है उसको मुकम्मल तौर पे मॉनिटर किया हुआ है। दूसरी जानिब नाज़रीन, भगोड़ा पार्टी जो है वो सारी की सारी छुपी हुई है और उनको गिरफ्तार करने के लिए 1 करोड़ रुपए का इनाम भी जो हुकूमत है इसकी आज़ाद जम्मू कश्मीर की उन्होंने रखा हुआ है। लेकिन नाज़रीन, अब जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है ये आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलाके मुजफ्फराबाद के अंदर पेश आया और वहाँ पर पाकिस्तानी पाक फ़ौज का MI-17 हेलीकॉप्टर जो है वो गिरकर तबाह हो गया है। नाज़रीन, ये जो MI-17 हेलीकॉप्टर है ये जैसे ही इसने परवाज़ भरी तो परवाज़ के कुछ ही लम्हों के बाद ये टेक्निकल फॉल्ट की वजह से गिरा और उसके बाद इसके अंदर मौजूद जितने भी अफराद मौजूद थे वो जामे शहादत नोश कर गए हैं, जिसके बाद नाज़रीन एमरजेंसी नाफिज की गई और जो शहीद होने वाले सारे लोग हैं उनकी शनाख्त और उनको जो उनकी मैयतें हैं उनको मुंतकिल करने का सिलसिला जारी है। ये एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, टेक्निकल फॉल्ट बताया जा रहा है जिस पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तानी फ़ौज के सिपह सालार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और जितने भी हमारे पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर हैं उन्होंने अफसोस का इजहार किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो एरिया है यहाँ पर आपको पता है कि अभी हालिया दिनों के दौरान जो कुछ मामला चल रहे हैं उसकी वजह से चीज़ें काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन भी हैं, क्योंकि कल की सिक्योरिटी फोर्सेस ने रॉ के 5 एजेंट्स जो हैं उनको पकड़ा, जिनके कब्जे से जो डिवाइसेस मिली हैं, जो उनके कब्जे से असला और गोला बारूद मिला है, वो इनके इरादों को जाहिर करता है कि ये जो एक्शन प्लान कमेटी कल अदम है दहशतगर्द जिसको करार दिया गया है, उस कमेटी के अरकान जो हैं वो किस तरह से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए इंतहाई खौफनाक किस्म का मंसूबा रखते थे और जो पकड़े गए लोग हैं उन्हीं की निशानदही पर असलहा और गोला बारूद जो है वो भी पकड़ा गया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त कश्मीर के अंदर मामला जो हैं वो बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त भारत से भी कुछ खबरें आ रही हैं। भारत में श्रीनगर जो बॉर्डर है वहाँ पर भारतीय एयरफोर्स का जंगी तैयारा जो है उसके तबाह होने के जो है वो इतलात मिल रही हैं। चैनल 24 जो है इंडिया का, उसके सोर्सेज से पता चल रहा है कि ये जो जहाज़ है ये अचानक जो है वो गिरा है और उसके बाद ये तबाह हो गया, इसमें पायलट जो है वो भी मारा गया है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये दो जो हादसात हुए हैं दोनों
کشمیر کے اندر، ایک مقبوضہ کشمیر کے اندر، ایک آزاد کشمیر کے اندر، کیا ان کا دونوں کا آپس میں کوئی لنک موجود ہے یا پھر یہ حادثات جو ہیں وہ ایک ہی وقت میں پیش آئے ہیں؟ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ الیکٹرانک وارفیئر کے حوالے سے چیزیں بالکل ایگزسٹ کرتی ہیں، چونکہ اس طرح کے ہنگامی حالات ہیں اس وقت۔ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ پاکستانی فوج جو ہے یہ بارڈر ایریا کی جانب موو کر رہی ہے، یعنی کشمیر کا جو بارڈر ہے اس کے اوپر پاکستانی مسلح افواج جو ہیں اس طرف موو کرنا شروع ہو چکی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی پلان اس طرح کا چل رہا ہے کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے کوئی اس طرح کا کام جو ہے وہ کرنے کی پلاننگ چل رہی ہے کہ پاکستان کو یہ آزاد جموں کشمیر کے اندر کوئی شرارت بازی کی جائے۔ ناظرین پاکستان مکمل طور پہ تیار ہے۔ ابھی آج ہی پاکستان ایک میزائل ٹیسٹ کرنے کے حوالے سے نوٹم بھی جاری کیا گیا ہے، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پہ پاکستان کا یہ فتح 5 ہو سکتا ہے، جس کی رینج جو ہے وہ 1000 کلومیٹر تک ہو سکتی ہے۔ ابھی اس کے بارے میں چیزیں جو ہیں وہ کنفرم نہیں ہوئی، لیکن قیاس سرائیاں جو ہیں وہ بہرحال یہی کی جا رہی ہیں۔ پاکستان کی جانب سے یہ میزائل ٹیسٹ کرنا اور اس کے بعد پاکستان کا بھارت کو بالکل واضح الفاظ میں جواب دینا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ معاملات خاصے کشیدہ ہیں، خاص طور پہ جو آزاد کشمیر کے حالات بنے ہوئے ہیں ان میں دشمن جو ہے وہ شاید پلاننگ یہ بنا کے بیٹھا ہوا تھا کہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے کنٹرول میں آ جائیں گی، پاکستان وہ قدم اٹھا دے گا مجبور ہو کے کہ جس طرح سے مودی نے جان بوجھ کے قدم اٹھایا، اسی طرح سے پاکستان جو ہے مجبوراً وہ اس طرح کا قدم اٹھا دے۔ جو اس کی آزاد کشمیر اسمبلی کے حوالے سے 12 نشستیں ہیں، حالانکہ ناظرین یہ 12 نشستوں والا معاملہ نہیں ہے، یہ 12 نشستیں صرف ایک جو ہے وہ پرابلم بنایا گیا ہے، اصل میں معاملات کچھ اور ہیں، اور اصل معاملات یہی ہیں کہ ان کو ہڈی ڈالی گئی ہے، ہڈی ڈال کے ان کو جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ آپ جائیں اور پاکستان کے خلاف یہ غدر مچانا شروع کر دیں، اور ہمیں جیسے ہی گرین سگنل ملے گا تو ہم جو ہے وہ اٹیک کر دیں گے، اور ان اٹیکس کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرا دیا جائے گا، اور پھر جو ہے وہ فورسز کے خلاف ایک نفرت جو ہے اس کو پھیلانے کی کوشش کی جائے گی۔ بہرحال ناظرین تشویشناک خبریں آ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو اور ارض وطن کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ناظرین مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی طیارے کی تباہی کے بعد ممکنہ طور پہ بھارت کی جانب سے ابھی کوئی اسٹیٹمنٹ تو جاری نہیں کی گئی، لیکن ممکنہ طور پہ اس کا الزام پاکستان پہ عائد کر کے کوئی بھی مس ایڈوینچر کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، لیکن ناظرین اس کا جواب دینے کے لیے وطن کے بیٹے مکمل طور پہ تیار ہیں۔ ایک تو ان کے فتنہ الہندوستان، فتنہ الخوارج کے پر خدشے اڑائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کے جو جتنے بھی سہولت کار ہیں جو پاکستان کے خلاف اس وقت ان کی گریٹ گیم کا حصہ بنے ہوئے ہیں، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا گیا ہے۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جتنے بھی پاکستانی خاص طور پہ جو باہر کے ممالک میں، برطانیہ کے اندر، دیگر ممالک میں جو ان کے ہرکاریں ہیں وہ پاکستانی ایمبیسیز کے سامنے احتجاج کے نام پہ جو ہے وہ بدنظمی پھیلا رہے ہیں، ان کو بھی مکمل طور پہ مانیٹر کیا جا رہا، اور ان کے خلاف سخت ترین ایکشن جو ہے وہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں کہ ان کو مانیٹر کریں اور کیمراز کے ذریعے ان کی شناخت کریں، ان کے ID کارڈ کینسل کیے جائیں، ان کے خلاف کارروائی کر کے ان کی شہریت خارج کی جائے۔ تو یہ اس وقت جو ہے وہ چیزیں پلان کی جا رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔